अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राजा पाकिस्तानी और आप देख रहे हैं आम टीवी। और आज आम टीवी आपके लिए लाया है हस्बे दस्तूर आम इंसान शो। और आम इंसान शो में हमारे साथ मुनीर हुसैन तुगल साहब मौजूद हैं। खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया जी आपका। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। शाम बखैर। अब ये शाम बखैर है या रात बखैर हो गई है? शब बखैर। शब बखैर, अच्छा। वो जी शब जी, बखैर तो शब हमारे बखैर। यहाँ होता है ना। शब बखैर का मतलब है कि बाय बाय टाटा, आप कोई बात नहीं करनी, अब हम हाँ, सोने बात जा जब ये सोना, आम तौर पे ये अल्फाज हम यूज करते हैं जब सोना चाह रहे होते हैं। और कराची वाले हमारे भाई कहते हैं लो फिर कटते हैं। इसके लिए लफ्ज आम यूज करते हैं, लो फिर कटते हैं। मतलब है कि उसके बाद हमारी राहें जुदा हो जाती हैं, हम अपने बेडरूम में चले जाते हैं और सो जाते हैं। तो सही। इंग्लिश में हम आम तौर पे इसको गुड इवनिंग भी कहते हैं, लेकिन शब खैर शाम हो गई है तो कह सकते हैं, यूजेबल है वर्ड। सही। अगर इसके लफ्जी मतलब पे हम गौर करें तो इसका मतलब तो यही है कि आपकी रात अच्छी गुजरे। जी बिल्कुल, रात अच्छी गुजरे। और इस्लामिक जो दिन है वो शाम से शुरू होता है। बिल्कुल ये सही। भी एक इसमें थोड़ा डिफरेंस है कि जो शमसी दिन है वो सुबह से शुरू होता है या आधी रात के बाद से शुरू होता है, जिसको एएम और पीएम से हम डिफरेंशिएट करते हैं। लेकिन जो इस्लामिक दिन है वो मगरिब की नमाज के बाद शुरू होता है। जैसे ट्यूसडे वाले दिन यानी जुमेरात को जब शाम होती है तो उसको शब जुमा कहते हैं। सही। आम तौर पे शब जुमा का मतलब यही होता है कि तब से जुमा जो होता है वो स्टार्ट हो जाता है। तो सही। असल में इसका ट्रेंड जहाँ से शुरू हुआ था वो ये था कि चूंकि हम हमारा दीन चूंकि अल्लाह के घर से, सऊदिया से या मदीना मक्का से रिलेटेड है, वहां से शुरू हुआ। अल्लाह के नबी जो कि वहां पे आए तो वहां गर्मी बड़ी पड़ती थी, तो वो अक्सर अपना जो सफर होता था वो शाम के वक्त शुरू किया करते थे। और फिर हमारा दिन जो है वो चांद के साथ भी रिलेट करता है। जैसे सही। कमरी दिन है उसका ताल्लुक सूरज के साथ है, कमर का मतलब भी सूरज है। और हमारा जो दिन है वो चांद के साथ रिलेट करता है। तो चांद शाम को आता है, इसलिए शाम जो है हमारी, वो हमारे दिन के मुताबिक अगले दिन का आगाज होता है। तो नाज़रीन, आज हम अपने शो का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आप सबको दावत देते हैं कि हमें ज्वाइन करें। और ज्वाइन करने के लिए लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और अगर आपको नज़र ना आ रहा हो तो थोड़ा सा ऊपर नीचे स्क्रॉल कर लीजिएगा, तो आपको लिंक नज़र आ जाएगा। उस लिंक पे आप क्लिक करके हमें ज्वाइन कर सकते हैं और आम इंसान शो में शामिल हो सकते हैं। और अगर आप कमेंट करना चाहें किसी हमारी बात के ऊपर, कोई अपनी राय देना चाहें, कुछ नया बताना चाहें, अपने तजर्बात हम पर या हमारे नाजरीन पर आश्कार करना चाहें कि आपके क्या तजर्बात हैं, आपने ज़िंदगी से क्या सीखा है, वो भी आप शेयर कर सकते हैं। और अगर आपके कुछ मसाइल हैं, आपके इलाके के मसाइल हैं, आपके ज़ाती मसाइल हैं, तो वो भी आप शेयर कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि उनको भी हाईलाइट करें और वो हुकूमत तक पहुँचें, हुक्मरानों तक पहुँचें, लोगों तक पहुँचें और उन्हें पता चले कि किस किस तरह के मसाइल हैं और उनका कोई सलूशन सदेबाब, कोई उनका तरियाक है या नहीं है। और किस तरीके से हम अपने पाकिस्तानियों के गमों में, मुश्किलात में आसानियाँ पैदा कर सकते हैं, कमी ला सकते हैं और अपनी ज़िंदगियों को बेहतर बना सकते हैं। आज मुनीर हुसैन दुग्गल साहब हस्बे दस्तूर हमारे साथ मौजूद हैं और आज देखते हैं कि आज वो आपके लिए क्या लाए हैं, जनाब। अच्छा, मेरे ख्याल से चूंकि कल एक बहन ने हमें टॉपिक दिया था जो शादी से रिलेटेड था,
تو ہمیں بات کا آغاز وہیں سے شروع کرنا چاہیے، اور میں اس بات کے ساتھ شروع کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی ہمارا بیٹا بیٹی بہن بھائی کسی کی جس کی شادی کرنا چاہتے ہوں، تو اس کے لیے ہمارے بیٹی ہے تو ہم ڈیفینیٹلی داماد کی تلاش کرتے ہیں، اور بیٹا ہے تو بہو کی تلاش کرتے ہیں۔ تو اس کے بھی کچھ تقاضے ہیں، اس تلاش کے بھی کوئی تقاضے ہیں۔ پہلے تو جو صحیح ترتیب ہے میں وہ بتا دیتا ہوں، اور پھر جو پریکٹیکلی ہمارے ہاں ہو رہی ہے میں وہ بتا دوں گا، بلکہ جو میں صحیح والی بتاؤں گا اس کو اگر بالکل اگر الٹا کر لیا جائے تو وہ ترتیب ہماری پریکٹیکل ہے۔ اب جو صحیح ترتیب ہے، جو بزرگان دین اس میں بتاتے ہیں، جو ہم سیکھتے بھی ہیں سکھاتے بھی ہیں، وہ ترتیب میں سب سے پہلے رول نمبر 1، اس کے بھی کوئی SOPs ہے، کوئی قانون و ضوابط ہیں، تو اس میں جو سب سے پہلی بات ہے وہ یہ ہے کہ جس کے ساتھ بیٹے کی یا بیٹی کی بہن کی یا بھائی کی ہم شادی کرنے جا رہے ہیں، ہم دیکھیں کہ اس کا دین کیا ہے۔ دین کا بھی بڑا رول پلے ہے، اور اس میں اس کی آنے والی زندگی میں بڑی مسائل بھی اس سے پیدا ہو سکتے ہیں اور آسانیاں بھی پیدا ہو سکتی ہیں۔ تو اگر بیسٹ لائف میرڈ لائف چاہتے ہیں تو وہ اگر سیم دین والے سیم دین میں شادی کریں۔ میں اس وقت یہ نہیں بات کر رہا ہوں کہ اسلام کی بات کر رہے ہیں، مسلمان کی کر رہے ہیں، جو بھی جس دین کے اوپر ہے وہ کوشش سب سے پہلے یہی کرے کہ اپنے دین کے اندر شادی کرے، نمبر 1۔ نمبر 2، مثال کے طور پہ جیسے ہم مسلمان ہیں تو ہمارے لیے رول نمبر 2 جو ہر کوئی اپنے مذہب میں یہ استعمال کر سکتا ہے وہ یہ ہونا چاہیے کہ جس بیٹی یا بیٹے کو ہم اپنے گھر میں لانا چاہتے ہیں یا جس کو ہم اپنی بیٹی یا بہن دینا چاہتے ہیں، اس میں ایمان کا تقاضا کتنا ہے، ایمان کا لیول کتنا ہے، تقوی کا لیول کتنا ہے، وہ اپنے جس بھی دین کے اندر ہے اس کے اپنے دین کے معاملات کو کتنا جانتا ہے اور کتنا زندگی میں امپلیمنٹ کرتا ہے۔ اور نمبر 3 رول اس کا یہ ہونا چاہیے کہ اس کا حسب نسب کیا ہے۔ اور نمبر 4 کے اوپر جو چیز آتی ہے وہ ڈیفینیٹلی اس کا ظاہری حسن ہوتا ہے، وہ دکھنے میں کیسا ہے، اس کا قد کاٹ کیسا ہے، یہ سب کچھ دیکھنے کی ہمیں اجازت ہے، لیکن چوتھے نمبر پہ اس کی باری آتی ہے۔ اور نمبر 5 کے اوپر آتی ہے کہ اس کے پاس مال و دولت کتنا ہے، بینک بیلنس کتنا ہے، کاروبار کرتا ہے یا وہ نوکری کرتا ہے، برسر روزگار ہے یا نہیں ہے۔ تو یہ 5 بنیادی اصول ہیں جب بھی کوئی انسان اپنی شادی کرنا چاہتا ہے، اپنی بہن کی یا بھائی کی شادی کرنا چاہتا ہے، اپنے بیٹے بیٹی کی کرنا چاہتا ہے، تو اگر ان 5 اصولوں کو وہ ذہن میں رکھے گا تو اس کے لیے آنے والی زندگی بہت بہتر ہوگی۔ اگر ہم فردن ان چیزوں کو دیکھیں، جیسے سب سے پہلے شروع میں نے بات کی کہ اگر سیم مذہب کے اندر رہے گا تو اس کے اندر ڈسپیوٹس نہیں آئیں گے، جو بیسک بنیادی چیزیں ہیں وہ دونوں کی ایک ہوں گی، تو وہ بات کے اوپر کسی پہ جھگڑا نہیں ہو سکتا یا کوئی تضاد نہیں آ سکتا یا ایسا جھگڑا ان میں پیدا نہیں ہو سکتا جو ایک دوسرے کے سوچ، ایک دوسرے کے مذاہب مسالک کے ساتھ ٹکرانے والی چیزوں کا ہوتا۔ نمبر 2 پہ جو ہم نے بات کی کہ تقوی کتنا ہے، تقوی ڈز میٹر، کیونکہ جو اللہ کے قربت والے ہوتے ہیں وہ اللہ کی مخلوق کا زیادہ خیال کرنے والے ہوتے ہیں، اور میں نے ایسے بہت سارے لوگ دیکھے ہیں جو تقوی والے ایمان والے ہوتے ہیں، تو وہ ان کو جیسا بھی ساتھی مل جاتا ہے زندگی میں وہ زندگیاں اس کے ساتھ گزار دیتے ہیں، چاہے وہ کتنی مشکل میں کیوں نہ ہو، ان کو کتنے مسائل کیوں نہ ہوں، لیکن پھر بھی وہ سوچتے ہیں کہ یار اس کا جو اپوزٹ معاملہ ہے، یعنی شادی شدہ کے بعد اگر ان کے معاملات اچھے نہیں ہوتے تو لوگ طلاق تک جاتے ہیں، تو یہ ہمارے دین میں ناپسندیدہ ہے، اور ہماری سوسائٹی میں ہمارے معاشرے میں بھی اس کو پسند نہیں کیا جاتا۔ اور اس کے بعد جو اگلا فیکٹر ہے وہ حسب نسب کا ہے۔
हसब नसब का भी बड़ा किरदार होता है। बुल्ले शाह फरमाते हैं कि नस्लां रंग दिखाउंदियां ने जदों उखले गत छड़ींदियां ने। थोड़ा सा मुश्किल शेर है पंजाबी का। इसका मतलब ये है कि जब भी किसी इंसान के ऊपर मुश्किल आती है तो उसके असली और नस्ली होने का पता चलता है कि जब उसके ऊपर मुश्किल आती है तो वो कितना बुखला जाता है, वो कितना लोगों के लिए मसाइल खड़े करता है, वो कितना सब्र शुक्र से काम लेता है। अब चूंकि हम इंसान हैं तो ज़ाहरी हुस्न, कद-काठ, नए नक्श या रंग भी बहुत सारे लोग देखते हैं, तो ये हमारी ज़िंदगी की ज़रूरत है और हमें देखने की इजाज़त है। हमारा दीन इसकी इजाज़त देता है। इसलिए हमारे दीन में इजाज़त है कि शादी से पहले अगर लड़का-लड़की आपस में मिलना चाहते हो, हया के तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए, बेहयाई का मुर्तकिब ना हो, तो वो बिल्कुल मिल सकते हैं, देख सकते हैं। हमारे दीन में इसके बहुत सारे रेफ़रेंस हैं। और आखिरी बात जो है, वो यकीनन ये ज़हन में रखनी चाहिए कि अगर हम बहन या बेटी की शादी कर रहे हैं, तो जिस मसरूफ़ के साथ हम करने जा रहे हैं, वो कोशिश करें ऐसा हो कि जो बरसरे रोज़गार। क्योंकि ये जो माली मामलात होते हैं, इनका भी घर के मामलात के साथ बहुत गहरा असर होता है। कि उसके पास खाने-पीने के मामलात ठीक हों, उसकी गुज़र-बसर के लिए रोज़मर्रा के मामलात के लिए वो अपनी गुज़र-बसर कर सकता हो। अब बात चूँकि मैंने बड़ी लंबी कर दी है, तो अगला इसका हिस्सा जो है वो आपकी थोड़ी-सी बात के बाद में दोबारा बात करूँगा। जी, बहुत-बहुत शुक्रिया। आपने बड़े अहसन तरीके से इस पूरे टॉपिक का इहाता किया और जो इसमें जहाँ पे लोग फँसे हुए हैं, जो समझ नहीं आती कि हम किन बुनियादों पे अपने नए रिश्ते को इस्तवार करें, वो बुनियादें आपने बड़े ही खूबसूरत तरीके से डिस्कस की हैं और वो सारी की सारी बड़ी वैलिड हैं, बड़ी ज़रूरी हैं। तो नाज़रीन, जैसा कि आपको पता चल गया है कि आज हमारा टॉपिक शादी है, तो शादी के बारे में आपकी क्या राय है? शादी होनी भी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? और अ, कभी-कभी जब मैं तंग आ जाता हूँ, तो मैं कहता हूँ कि जो ख़वातीन हैं अक्सर शिकवा करती हैं, नज़र आती हैं अपने हस्बैंड्स का। कोई ख़ातून बहुत कम हैं जो खुश नज़र आती हों बज़ाहिर, वो अगर हों भी तो वो बज़ाहिर होती हैं, अंदर से वो गमज़दा ही होती हैं। तो मैंने अज़राए मज़ाक बहुत अरसा पहले एक हल इसका दिया था कि ख़वातीन का सूबा अलग बना दिया जाए, तो ना रहेगा बाँस, ना बजेगी बाँसुरी। बच्चे की बात से लोगों ने उस पे और ख़ास तौर पर ख़वातीन ने इस पर बड़ा बुरा रिएक्ट किया और उन्होंने कहा कि नहीं जी, ये तो आप अजीब-सी बात कर रहे हैं, अब अगर इनका सूबा ही अलग होगा, वहाँ कोई मर्द जाएगा ही नहीं, तो ये रहेंगी कैसे वहाँ अकेली? तो ये तो मेकअप ही नहीं करेंगी वहाँ पे, ना सुर्खी पाउडर होगा, ना कोई मस्कारा-वस्कारा होगा, ना बाकी चीज़ें होंगी। तो ये तो सारे फड्डे ही जो हैं, ये इस वजह से हैं कि हम साथ-साथ हैं और एक-दूसरे को तंग करने के लिए या किसी और मकसद के लिए हम ये सारा कुछ करते हैं। तो एक ये तजवीज़ भी है कि एक सूबा ही अलग बना दिया जाए, मर्दों का अलग और औरतों का अलग, तो कोई रोल ही नहीं होगा, कोई जेंडर क्रिमिनेशन डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी, सारे रोले ख़त्म हो जाएँगे। तो एक तो ये मैंने अज़राए मज़ाक ये बात कर दी है। तो शादी बहुत सीरियस टॉपिक है, बहुत अहम इशू है और बहुत ही इसके ऊपर माहिरीन ने कहा भी है, सुना भी है और मैं ये समझता हूँ कि शादी जो है वो एक राइट उम्र में हो जानी चाहिए और राइट उम्र हर बंदे के लिए अलग है, लेकिन हम 2-3 बुनियादें हैं हमारे पास राइट उम्र के लिए। एक तो हमारा मज़हब होता है, दूसरा हमारा इल्म होता है, साइंटिफिक नॉलेज और तीसरा जो है वो हमारा माशरा होता है, जो हमें किसी भी अच्छे काम की इजाज़त नहीं देता। तो ख़ैर अ, अ, जैसा भी हर कौम में हर
علاقے میں اپنے رسم و رواج بھی ہیں شادیوں کے، اور اس میں بہت زیادہ کام بھی کیا جاتا ہے، بہت زیادہ اخراجات بھی کیے جاتے ہیں، اور جو کہ قابل افسوس ہیں۔ شادی میں جو شادی کی تمام رسومات میں جو سب سے افسوسناک بات ہے وہ ہیں اس کے اخراجات۔ تو اس پہ بھی میں بعد میں بات کروں گا۔ آپ اپنا آخری پوائنٹ جو آپ کا رہتا ہے وہ بیان کریں، اور اس سے پہلے کہ آپ کو میں مائک دوں، میں ہمارے بہت ہی مہربان دوست جو آپ کے ہم نام ہیں منیر کریم صاحب، وہ ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں، اور ان کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور انہوں نے سلام بھیجا اور کہہ رہے ہیں کہ ایک صوبہ اوورسیز کا بھی۔ جی منیر بھائی، آپ کا صوبہ تو ویسے ہی الگ بنا ہوا ہے، اور اوورسیز تو ہم بس صرف پیسے کمانے کے لیے بھیجتے ہیں ہم آپ کو باہر، تاکہ آپ پیسے کمائیں، اور اس کے بعد پھر پیچھے ہم سب جو ہیں وہ پاکستانی عیاشیاں کریں۔ لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی جان تسی کی کردے ہو؟ وہ کہتے جی میرے بھائی انگلینڈ ہوندے نے۔ تے انہیں دوسری دفعہ پھر پوچھا کہ بھائی جان تسی کی کردے ہو؟ وہ کہتے جی میرے بھائی سعودی عرب ہوندے نے۔ اچھا انہیں پھر تیسری دفعہ پوچھا کہ بھائی جان تسی کی کردے ہو؟ کہتے جی ایک میرا بھائی کینیڈا بھی ہوندا ہے، تے وہ دا نام ہے منیر کریم۔ تے منیر کریم صاحب جناب اس وقت کینیڈا میں ہیں، اور نیشنلٹی کے لیے کوئی انہوں نے اپلائی شائی کر دیا ہے، اور غالباً مل بھی گئی ہوگی اب تک، اور اگر مل گئی ہے تو بہت بہت مبارکباد، اور اگر نہیں ملی تو دعا گو ہیں کہ جلد از جلد مل جائے۔ اور ضرور بتائیے کہ آپ کی اس ایکسرسائز کا کیا بنا، کیا حتمی نتیجہ سامنے آیا ہے، کینیڈا والوں نے کیا کہا ہے، اور کب تک آپ ہمیں یہ خوشخبری سنا دیں گے۔ تو اب منیر بھائی میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ یہ بھی منیر بھائی ہیں، اور منیر بھائی یہ جب میں دبئی میں تھا تو میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ ہمارے پاکستان میں بھی ایک منیر بھائی ہیں، اور وہ بھی بڑے زبردست آدمی ہیں۔ تو یہ وہی منیر بھائی ہیں جن کا میں نے آپ سے ذکر کیا تھا، جن کو آپ آج ٹی وی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ کوشش ہے کہ آپ دونوں کی میں دوستی کراؤں۔ دونوں ہی بہت منیر ہیں، چاند جیسے چہرے ہیں، اور خوبصورت خیالات کے مالک ہیں۔ تو بہت بہت شکریہ آپ کا شو میں آنے کے لیے اور موجود رہنے کے لیے۔ جزاک اللہ جی، تشریف لائے منیر صاحب کو، انہوں نے کمنٹس بڑے پیارے پیارے پاس کیے۔ آپ نے بڑی پیاری سی بات علیحدہ صوبے والی کی، تو یہ اگر علیحدہ صوبے والا معاملہ ہوتا تو اللہ پاک اما ہوا کو، ہمارے جو باپ تھے حضرت آدم علیہ السلام، ان کے لیے پیدا نہ کرتے۔ در حقیقت اس کے بغیر بھی گزارا نہیں ہے۔ ہم نے عام سنا ہوگا، کئی بار ہم بزرگان دین سے بڑوں سے یہ سنتے ہیں کہ جب اللہ نے یہ فیصلہ کیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنا ہے، وہ پیدا کر کے ان کو جنت میں چھوڑا، تو جنت ہونے کے باوجود ہمارے جو باپ تھے وہ اداس پھرتے تھے۔ تو اللہ حکمت والا تھا، ان کو پتا تھا کہ ان کی اداسی کا حل کیا ہے، تو اس اداسی کے حل کے لیے اللہ نے اما ہوا کو پیدا کیا۔ اور پھر یقیناً کئی بار ڈسپیوٹس تو باتوں کے اوپر آتے رہے، لیکن چونکہ یہ اللہ کا فیصلہ تھا۔ ہمارے ٹاپک کے اوپر بات میں دوبارہ یہ آنا چاہ رہا ہوں، اور میں نے فرسٹ ہاف والی بات آپ کو یہ بتائی کہ کوئی بھی اگر ہم بیٹے بیٹی کی یا بہن بھائی کی شادی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کیا اصول ہیں جو ہمیں اپنانے چاہیے۔ اب جو ہم نے اپنائے ہوئے ہیں میں ان کی بات کرتا ہوں، تو ان پانچوں کے پانچوں اصولوں کو آپ الٹا کر لیں۔ ہم پریکٹیکلی کیا دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے پیسہ۔ آپ کو نا میں روکوں گا یہاں پہ، اور جی میں بہت خوش ہوں، بڑا ایکسائٹڈ ہوں، اور اپنے ناظرین کو اور دوستوں کو اور آپ کو بھی ساتھ شامل کرنا چاہتا ہوں کہ منیر کریم صاحب جو ہیں ان کو کینیڈا نے سٹیزن شپ دے دی ہے، اور کینیڈا کا بھی شکریہ، اور کینیڈا کے مسلمانوں کا جو وہاں پہ آباد ہیں ان کا بھی شکریہ، کیونکہ وہ آپ کی کمیونٹی کا حصہ بننے جا رہے ہیں، اور آپ ان کی کمیونٹی کا حصہ بننے جا رہے ہیں، اور ان سب لوگوں کا شکریہ جنہوں نے کینیڈا کو خوبصورت بنایا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کا یہ نیا دیش
آپ کے لیے خوشیوں کا باعث بنے گا. آپ کی صحت، ترقی، خوشحالی کے لیے بہت بہت دعائیں. جی اب آپ منیر بھائی ہماری طرف سے جی منیر کریم صاحب کو بہت بہت مبارک ہو، ان کی فیملی کو بہت بہت مبارک ہو، کیونکہ ڈیفینیٹلی وہ کچھ عرصے سے پلاننگ کر رہے ہوں گے کہ اللہ ان کے جو آگے انہوں نے پلان کیا ہے ان کو بھی ان کی سوچوں کے مطابق اللہ کرتے اور آسانی والا معاملہ فرمایا تھا کہ وہاں جا کے یہ ایزیلی سیٹل ہو سکے. ہم بات یہ کر رہے تھے کہ ہم پریکٹیکلی کیا کرتے ہیں جب ہم نے کوئی شادی کرنی ہوتی ہے، تو اس میں ہم رول نمبر 5 کو رول نمبر 1 بناتے ہیں کہ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں چاروں پہلے والے معاملات چھوڑ کے کہ جس سے ہم شادی کرنے جا رہے ہیں اس کے پاس دولت کتنی ہے، بینک بیلنس کتنا ہے. تو ایسا کبھی کبھار لگتا ہے کہ جیسے ہم شادی نہیں کرنے جا رہے بلکہ ایک بزنس ڈیل کرنے جا رہے ہیں. تو کبھی کبھار وہ جس طرح سے چاہ رہے ہوتے ہیں اسی طرح کی ڈیل مل جاتی ہے، اور کبھی کبھار وہ دکھنے میں کچھ اور ہوتا ہے اور جب سودا بک جاتا ہے تو پھر کچھ اور ہوتا ہے، اور پھر وہ جب ان کی مرضی کے معاملات نہیں ہوتے تو پھر معاملات خراب ہوتے ہیں. اس کے بعد جو اگلی چیز ہم دیکھتے ہیں وہ ظاہری حسن ہوتا ہے کہ ظاہری حسن کیسا ہے، ناک نکیلی ہے کہ نہیں، گردن سراخی جیسی ہے کہ نہیں، آنکھیں ہرنی جیسی ہیں کہ نہیں، اور بے تحاشا ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں جو ہم دیکھتے ہیں اور باقاعدہ قصاب کی نظریں ہماری ہوتی ہیں. کئی دفعہ تو لوگ ایسے ڈرامے کرتے ہیں کہ بچے یا بچی کو وہ چلانے کا کوئی سبب ڈھونڈتے ہیں. یا میرے ایک جاننے والے صاحب تھے، وہ کہنے لگے جی مجھے میری شادی جب ہونی تھی تو میرے سسرال والوں نے کہا جی کہ اگر لڑکا آپ کا ساتھ آنا چاہتا تو بے شک آ جائے، کوئی ایسی بات نہیں. تو کہتے میں چلا گیا تو وہ ذرا ہیوی ویٹ چیمپئن تھے، تو وہ انہوں نے اس کی چاہے زمین پہ نیچے کلین پہ رکھ دی جان بوجھ کے کہ یہ یہاں بیٹھ کے پیئیں گے چائے اور پھر جب اٹھیں گے تو ہم دیکھ سکیں گے کہ اٹھ سکتے ہیں کہ نہیں. تو اب وہ بھی ذرا تیز آدمی تھے، انہوں نے آرام سے بیٹھ کے چائے پی اور پھر انہوں نے جمپ مار کے کھڑے ہوئے کہ میں جوان آدمی ہوں ہیوی ویٹ ہونے کے باوجود. تو لوگ ایسے ایسے معاملات بھی کرتے ہیں. اچھا اس کے بعد تیسرے نمبر پہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ اس کی کوئی نسل کیا ہے، اس کی حسب نسب کیا ہے، اس کے نانا نانی کون ہے، دادا دادی کون ہے. اب نئے تقاضے نئے اصولوں کے مطابق تو بہت کم لوگ یہ چیزیں سوچتے ہیں. پہلے ہوتا تھا جب لوگ شادی کرنے جاتے تھے تو وہ جو شادی کروانے والا ہوتا تھا یا اپنا کمی ہوتا تھا، عام طور پہ یہ نائی وہ لوگ ہوتے تھے، مراسی لوگ ہوتے تھے گاؤں میں جن کو بھیجا جاتا تھا کہ جو ان کا پورا پتہ کرو یار اس کی نانی کہاں سے ہے، دادی کہاں سے ہے اور ان کی فلاں رشتہ کدھر سے ہے. تو وہ سارا اس کا جو شجرہ نسب ہوتا تھا وہ لے کے آتا تھا اور ان کی اچھائیاں برائیاں ادھر ادھر سے اس کی ریپو لا کے ان کو بتاتا تھا جی اس طرح کے وہ لوگ ہیں. اس کے بعد جو چوتھا نمبر آتا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں اچھا چلو ذرا نیک بھی ہو تو چل جائے گا، کوئی بات نہیں، ذرا نیک بھی ہو تو چل جائے گا، کوئی بات نہیں. اور 5ویں نمبر پہ جو چیز آتی ہے وہ پھر اس کا دین سے ریلیٹڈ میٹرز ہم دیکھتے ہیں، مذہب سے ریلیٹڈ میٹرز دیکھتے ہیں، ورنہ کہتے نہیں نہیں ہم ان باتوں کے اوپر نہیں جاتے. اب اس ترتیب کے ساتھ اگر ہم 1 by 1 ان چیزوں کو اگر ڈسکس کریں جو کہ ٹائم ہمارا محدود ہوتا ہے تو وقت بہت لگ جائے گا، لیکن جب ہم نے اس کی ترتیب کو الٹا ہے تو اس کے معاملات بھی الٹے ہو جاتے ہیں جو خوشگوار زندگی کا موجب نہیں بنتے. تو جس ترتیب سے بزرگان دین نے، ہمارے بڑوں نے ہمارے ایک ترتیب سے تربیت کر کی، وہ تربیت ہم بھول چکے. وہ جو بھی ایک ایس او پیز کا لیول تھا وہ ہم نے اس کو جب الٹے معاملات شروع کیے تو پھر اسی سے آج ہوتا کیا ہے کہ ادھر سے شادی ہوتی ہے ادھر سے طلاق ہو جاتی ہے. ابھی وہ پوری طرح سے جن رستوں کے اوپر چل کے آئے اور گئے ہوتے ہیں وہ ان کی دھول بھی ختم نہیں ہوئی ہوتی ہے اور پھر پتہ چلتا ہے نہیں جی وہ معاملات ختم ہو گئے ہیں. تو ان چیزوں کو ہمیں سودا بازی نہیں کرنی چاہیے بلکہ ہمیں ان پیمانوں کے اوپر کرنا چاہیے جو ترتیب ہمارے بڑوں نے ہمیں بتائی ہوئی ہے. جی بہت شکریہ آپ کا. اور میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا ان پٹ جو ہے وہ میں اپنا بھی دوں اور شادی کے معاملے میں
मेरी जो ज़ाती राय है वो ये है कि चाय के कप पे शादी हो जानी चाहिए, और अगर चाय का कप भी ना हो तो ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगी। और आम इंसान पार्टी ने शादी के मसले को बहुत सीरियस लिया है, और आम इंसान पार्टी लोगों की शादियां करा रही है और कराना चाहती है। और कोशिश हमारी ये है कि हम इस शर्त पे शादी कराते हैं कि आप कोई जहेज नहीं लेंगे और खातून कोई जेवर नहीं पहनेगी, और शादी की तकरीब में किसी किस्म का खाना पीना और लोगों की शिरकत नहीं होगी। सिर्फ दोनों फैमिलीज जाएंगी, 5 7 10 बंदे, और जाके दुल्हन को आम कपड़ों में ले आएंगे, या एक आध चलो शादी का जो सूट होता है वो 1 डे उसकी हम कहते हैं कि चलो आप कुछ आम सादा सा, बहुत हैवी नहीं, 10 लाख वाला लहंगा ना पहने, लेकिन 5 7 हज़ार वाला एक सूट जरूर पहन लें, अच्छा सूट पहन लें, नए कपड़े पहन लें शादी वाले दिन। शादी का मतलब खुशी होता है, और आपको खुश होना चाहिए। इसमें लोग खुश होते हैं और जिनकी शादी है वो खुश नहीं होते, वो उदास होते हैं। वो कर्जे लेके अपने ऊपर उधार चढ़ाकर शादियां कर रहे होते हैं। तो ये जो है ये बड़ा तकलीफ दे होता है। दुल्हन जब वो जेवर पहनती है, वो तैयार होती है, उसके ऊपर वो जो सो कॉल्ड रूप आता है, उसके पीछे उसके माँ बाप की सिसकियां हैं, आहें हैं, फरियादें हैं, जिनको कोई नहीं देख सकता। और वो कर्जा है जो उन्होंने लिया है, और वो मेहनत है जो उन्होंने बेटी के पैदा होते ही उस दिन से शुरू की थी, और आज के दिन तक वो कर रहे हैं। और फिर हम जो बाराती होते हैं, हम जाते हैं, हम खाना खाते हैं, आधा खाते हैं आधा ज़ाया करते हैं, और उसके बाद उसमें से हजार किस्म के ऐप निकालते हैं। तो वो ऐप जो हैं वो बड़ा मुश्किल हो जाता है उनको समझना, और वो बड़े तकलीफदेह होते हैं उन माँ बाप के लिए जिन्होंने वो खाना दिया होता है। शायद उस खाने के पीछे उनके कई वक्तों की भूख हो, कई सदियों की गुर्बत हो, कई सालों की बेरोजगारी हो उसके पीछे, कितना कर्ब हो कि हम उसको शायद समझ नहीं सकते। तो कोशिश ये है कि जो इंसान हैं उनके लिए आसानियाँ पैदा की जाएँ, और आसानियाँ कैसे हैं कि शादी को एक त्योहार बनाने की बजाय एक खुशी का मौका बनाया जाए। और वो खुशी जो है वो अहले मोहल्ला की खुशी नहीं होनी चाहिए, वो खुशी रिश्तेदारों की खुशी नहीं होनी चाहिए, वो खुशी सोसाइटी की खुशी नहीं होनी चाहिए, वो खुशी दुल्हा-दुल्हन और उन 2 फैमिलियों की हकीकी खुशी होनी चाहिए। क्योंकि यही इसका मकसद है, यही इसका अ, जो मेन पर्पज़ है वो यही है कि इंसान खुश हों, जिनकी शादी हो रही है वो खुश हों। मैंने आपका माइक बंद कर दिया था क्योंकि बीच में आइसक्रीम भी आ गई है, अब गर्मियों का मौसम आ रहा है, तो वो जी। भी ज़रूर। मेरा जहाँ पे असल में बेडरूम है जहाँ मैं बैठा हुआ हूँ जी, इसके साथ गली है, तो वहां से लोग अगर गुजरते हैं तो कुछ आवाज आ सकती है, मैं माजरत चाहता हूँ। अच्छा, मैं आपकी सारी बात से ये समझ पाया हूँ कि सारा रौला शादी के 3 नुक्तों का है। अगर वो 3 नुक्ते हटा दिए जाएँ तो वो शादी हो जाए, तो ज़िंदगी आसान हो सकती है। बिल्कुल आपने ज़बरदस्त बात की है। लोग अक्सर औक़ात ये ख़्याल नहीं करते हैं कि जिस किसी की बेटी का, बहन का मामला है, वो वक़्त गुज़रने में उसके लिए मददगार साबित हो। अगर वो एक दिन खाना नहीं भी खाएँगे, वैसे तो खाना खाने के लिए हमेशा मिल जाता है, और जो इंसान की किस्मत में खाना लिखा हुआ है, वो सवाल ही पैदा नहीं होता है, चाहे इंसान की मौत आ चुकी हो, कि वो खाए बगैर मर भी नहीं सकता है। ये अल्लाह के फैसले हैं कि जो उसने खाना है, जो उसने पीना है, जो उसने साँस लेने हैं, जितनी उसने कदम देने हैं, तो ये तो हम चाह के भी नहीं इसको बदल सकते। तो इसके बिल्कुल उल्टा भी आप कह सकते हैं कि अगर हम कोई चाहें कि कोई चीज़ हम खा लें, अल्लाह का हुक्म ना हो, तो हम खा भी नहीं सकते हैं।
कई दफा तजर्बा आपका भी होता होगा कि इंसान दस्तरखान पे बैठा है, लुकमा तोड़ के मुंह की तरफ लेके जा रहा है और फोन की घंटी बजती है, उस पे कोई ऐसी सोगवार खबर आ जाती है कि वहां से मुंह के पास गया वो लुकमा इंसान नीचे रख देता है और वो लुकमा उसके हलक से नहीं उतरता। तो इसलिए खाने पीने के मामले सेकेंडरी हैं। कोशिश ये करनी चाहिए कि आप खुशी पे हैं या गमी पे हैं या जिंदगी के दोनों हिस्से हैं, तो आप उस वक्त जाके घर वालों के लिए मावन साबित हो। मैं अक्सर औकात अल्हम्दुलिल्लाह शादी वगैरह पे जाता हूँ तो अपने रिलेटिव्स की कोशिश करके पहुंचता हूँ, तो मेरे लिए कभी मुश्किल भी होता है, दूर होता है, मैं नौकरी पेशा भी हूँ, नौकरी वाले को छुट्टी लेना मुश्किल होती है। तो मैं जैसे तैसे भी पहुंचता हूँ तो मैं जाते सबसे पहले उनसे ये बात करता हूँ कि जी मेरे हिस्से का काम दसो, मैं की करना है, मेरी की ड्यूटी है। तो वो बड़े खुश होते हैं कि तुम्हें अब आप आ गए हैं, इससे बड़ी खुशी की बात और क्या हो सकती है, ये आपने बड़ा काम किया है। तो वो कंफर्टेबल हो जाते हैं। अगर आप कुछ नहीं गए हैं जहाँ कहीं के वो खाना पका रहे हैं, देगे पका रहे हैं और उसके पास बैठ जाते हैं, चाहे आपको वो खाना पकाने वाला बार बार ला के बेहतरीन बोटियां चखाता रहता है, जी देखो जी सही पक गई है ना, वो आप उनके लिए मददगार साबित होते हैं। वो कहते हैं हाँ हमारा फलां रिलेटिव वहां बैठा हुआ है, इंशाल्लाह फिक्र की कोई बात नहीं है, वो टेक केयर कर रहे हैं। लेकिन बहुत सारे लोग इस आग ताड़ में बैठे होते हैं कि यार किसी तरह से इनका खाना कम हो जाए, किस तरह से खाना खराब हो जाए, किस तरह से लोग ये कह दें नहीं खाना अच्छा नहीं था। अच्छा खाना बेहतरीन होगा तो उसके बावजूद कोई ना कोई चीज लोग ढूंढ लेते हैं कि जिसके ऊपर कोई नुक्ताचीनी करनी है कि फलां चीज नहीं थी, फलां चीज सही नहीं थी, और वो उनके लिए इज्जत कम करने की कोशिश लोग करते हैं, लेकिन जानते नहीं है कि वह तो इज्जो मन तशाओ वह तो जिल्लो मन तशाओ, कि इज्जत जिल्लत के खजानों का मालिक अल्लाह है। और अगर आप कोशिश करेंगे कि जहां उनकी इज्जत पे हर्फ आ रहा है, जिल्लत का मौजूब कोई बन रहा है, या आप उसका मौजूब बन रहे हैं, तो जहां आपकी इज्जत होगी अल्लाह आपको वहां ख्वार कर देंगे। बिल्कुल इसके उल्टा कि अगर आप किसी की जलील होने से किसी को बचा रहे हैं, किसी की इज्जत का मौजूब बन रहे हैं, तो जहां आपको जरूरत पड़ेगी इज्जत की, अल्लाह वहां आपको इज्जत से नवाज देंगे। बिल्कुल सही कहा आपने। और नाज़रीन, टाइम जो है वो हुआ चाहता है आपने आज के इस शो को इख्तिताम करने का। आज हमने शादी के मौजू पर बात की। आपको आज का प्रोग्राम कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मज़ीद शादियों के बारे में आप क्या राय रखते हैं वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ये शादी एक बहुत बड़ा मौजू है, बहुत इसकी बहुत सी जहतें हैं, बहुत से इसके परतव हैं, और इसके ऊपर इंशाल्लाह हम मज़ीद आने वाले प्रोग्रामों में भी बात करते रहेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप को ये शो हमारा पसंद आया होगा, और इंशाल्लाह हम मुख्तलिफ टॉपिक्स पे रोज़ाना शो करेंगे। 10 बजे शो हमारा शुरू हो जाता है, और अभी फ़िलहाल 30 मिनट्स का शो है, लेकिन आने वाले दिनों में हम इसको 1 घंटे तक इंशाल्लाह लेके जाएंगे, और इसमें तकरीबन तमाम ज़िंदगी के जो मुख्तलिफ शोबे हैं उन शोबों के बारे में बात करेंगे। आज के लिए इतना ही। राजा पाकिस्तानी और मुनीर हुसैन दुगर साहब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद। फी अमान। फी अमान।